अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और रियासत में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान इरम चौधरी। और हुकूमत के सफ़र के आगाज़ के साथ ही इत्तेहादी नाराज़ होने लगे हैं। पीडीएम यकजा रह पाएगी? ऐसे सूरत हाल में सवाल ये है कि बीएनपी और एमक्यूएम नाराज, जबकि पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन एमक्यूएम को राजी करने में लगे हुए हैं। साबिक सदर की मुफाहमत का जादू क्या चल सकेगा? 31 वज़रा, 3 वज़राए मुमलिकत और 3 मशीरों ने हलफ जो उठाया है और काबीना का हिस्सा बनने के साथ साथ हमने ये भी देखा है कि विफाकी काबीना के अहदाफ क्या होंगे और बीएनपी का काबीना का हिस्सा बनने की बजाय इनकार सामने आया और सरापा एहतजाज है। ये भी कहा जा रहा था, जैसे अपोजिशन जो है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, उन्होंने कहा था ये भानमतिंग का कुंभा है और ये मुश्किलात का शिकार ही रहेगा। नई काबीना अवाम को रिलीफ फराहम कर सकेगी और इसके साथ साथ तरीके इंसाफ जो है वो सड़कों पर निकल के कौन से अहदाफ हासिल करना चाहेगी। इन्हीं पॉइंट्स पर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं सेंटर जाजेब जमालदीनी साहब, खुसूसी तौर पर वक्त लिया गया, बहुत शुक्रिया सेंटर साहब आपका कीमती वक्त का। डॉक्टर साहब, सवाल आपसे ही करना चाहूंगी कि नई हुकूमत ने अभी अपने सफर का आगाज की ही किया है, लेकिन इसके साथ ही आप लोग नाराज हो गए हुकूमत से और आपने कहा है कि जो मामलात हैं हमने वो जो मामलात सामने रखे हैं उन मामलात के बरक्स थोड़ा सा सिलसिला हुआ है। तो क्या आप समझते हैं कि अब जो एक पीडीएम मुश्तरका तौर पे इकट्ठी हुई थी हदफ हासिल करने के लिए, अब यकजा रह पाएगी इस सूरत में आके, इस स्टेप में आके जिस स्टेप में अभी मौजूद है? बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया कि चंद अल्फाज मैं भी कह सकूं, आपके तवज्जुह से पाकिस्तान के जो अजीम अवाम को बता सकूं। पहली बात तो ये कि पीडीएम की खातिर जो है हम तमाम सियासी जमातों ने बेइंतहा मेहनत की है और इसे बरकरार भी रखा है और इसकी खातिर जो है ना कुर्बानियाँ भी हमने दी हैं और हमारी कोशिश थी कि फसाई हुकूमत और वो हुकूमत जो दुश्मनाम तराजी खसूसन जो है ना गाली गलोच और यू टर्न और इसी अंदाज में दीगर जो है ना लवाजमात के तहत यहाँ पे हुक्मरानी कर रहे थे, जिसने पाकिस्तानी अवाम को मुसीबत में डाला था, उसके खिलाफ तवील जदोजहद करने के बाद जब उसे छुटकारा मिला है तो यकीनन हम एक ही साथ हैं, मजबूत भी हैं पीडीएम के अंदर। और हमारी जो है ना खुशियों से इस वक्त जो है हुकूमत तब्दील भी हो चुकी है। मियां शहबाज शरीफ जैसे जो है ना मुखलिस आदमी वजीर आला भी बन चुके हैं, जो एक मेहनती इंसान है, अवाम दोस्त इंसान है। उनकी ख्वाहिशों से मेरे ख्याल में पाकिस्तान में मजीद तरक्की भी होगी, जैसे कि उन्होंने पंजाब को तरक्की दी, इसी तरह पाकिस्तान को भी तरक्की देंगे। वो फकत बातों पे यकीन नहीं करते, अल्फाज पे यकीन नहीं करते, बल्कि जद्दोजहद और प्रैक्टिकलिज्म उनका जो है ना मोटो है। अब रही बात पीडीएम की, पीडीएम बिल्कुल पहले से ज़्यादा मजबूत है, पहले से ज़्यादा स्ट्रांग है और जब तक जो ना नए इलेक्शन नहीं होंगे उस वक्त तक पीडीएम एक ही जो है प्लेटफार्म पे हम जद्दोजहद करते जाएंगे। मुमकिन है उसके बाद हर एक पार्टी अपने प्लेटफार्म पे आइन के तहत इलेक्शन करवा ले, इलेक्शन में हिस्सा ले ले, जीत के आ जाए, लेकिन हमारी ये यकजहती, ये कुर्बत जल्दी ख़त्म नहीं होगी, देर ये चलती रहेगी। इंशाल्लाह पीडीएम ज़्यादा मजबूत होगा, कमज़ोरी इसमें बिल्कुल नहीं आएगी। अगर फ़कत एक आध छोटी चीज़ें या एहतजाज को जो है ना आप सामने लेके आए या उसके तवज्जुह से आप कहें कि पीडीएम ख़त्म हो रही है, कतर नहीं हो रही है, हम जो है ना मौजूदा हुकूमत के साथ हैं, हम उसका जो है ना बाजू बनेंगे, उसे मज़ीद मजबूत करने की कोशिश करेंगे। हाँ, अहले बलूचिस्तान खसूसन जो है ना जहाँ पे ये वाक़यात होते चले आ रहे हैं, जिसमें जो है ना फायरिंग, मतलब आप अंदाज़ा करें कि इनडिस्क्रिमिनेट फायरिंग फकत एहतजाज करने पे जब होती है तो इस पे एहतजाज बलूचिस्तान नेशनल पार्टी का हक है। एक बंदा मारा गया, उसके बाद जो है ना लोगों ने जब पुरअमन एहतजाज एफसी के सामने किया तो उन्हें जो है उन्होंने गोल डाला, 6 बंदे जख्मी हो गए। देखिए मेरे भाई, हम तो यही कहते हैं कि ये आपके पाकिस्तानी हैं, ये बलूचिस्तानी है, इनके जहन में पहले से महरूमियाँ हैं, ये जो है ना महकूम बन चुके हैं। आप इन्हें जो है ना इस तरह अगर ट्रीट करेंगे तो ये मजीद नालान होंगे, आप जो है ना इससे गेन नहीं कर सकते। एफसी की तो पहली बात तो ये है कि अगर पुलिसिंग का काम उसकी जिम्मेदारी दे दी गई है तो उसे जो है ना ये अखलाकियात भी सिखा दे कि फायरिंग कहाँ करनी है, दहशतगर्दों के खिलाफ करनी है, जो आप पे फायरिंग करे उसको जवाब देना है, जिसने ज्यादती की हो उसे आपने मारना है। एक बंदा जो अपनी रोजगार की खातिर कुछ चीजें बॉर्डर पार करके लेके आ जाते हैं और वहाँ से वापस कुछ लेके आते हैं, अपने बच्चों का पेट पालते हैं, अगर आप उसे जो है ना
मौत की नींद सुलाते हैं तो ज़ाहिर है बलूचिस्तान नेशनल पार्टी से बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमने ये एहतजाज यकीनन किया है, प्राइम मिनिस्टर साहब को, मोहतरम को निहायत ही अम्बली हमने कहा है कि आप एक कमीशन बिठा के इसे इन्वेस्टिगेट करवा दें। जो ही कमीशन बैठेगी हम इस हुकूमत का हिस्सा बनेंगे, इसके साथ हम काम करते रहेंगे और कोशिश करेंगे कि मौजूदा हुकूमत के तवज्जुह से अहले बलूचिस्तान के मसाइल को कम करने की कोशिश करें। बलूचिस्तान के टोटल मसाइल हल करना मुमकिन है नहीं, और हम तो ये चाहते हैं अगर HC हमारी भी है, फौज हमारी भी है, तो हमारी बात भी सुननी चाहिए। हमारे लोगों की एक जन अमीर बलूचिस्तान, एक जन बेपनाह दौलत जहाँ से निकलती है, उसे फकत इसलिए इस्तेमाल न करें कि यहाँ की दौलत को हमने जो है ड्रेन करना है और इसे दीगर इलाकों में इसका तसर्रुफ करना है, बल्कि आपने इसे इस अंदाज में ट्रीट करना है कि ये भी सन ऑफ सॉइल है, पाकिस्तानी है, इनको बुनियादी सहूलियात भी अपने जायदाद, अपने जो है ना ज़राए आमदनी, अपने जो है ना बेपनाह दौलत से इनको भी कुछ मिलनी चाहिए। तो ये फकत एक एहतजाज था, इससे PDM पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इंशाल्लाह PDM मजीद मजबूत होगा और हम एक साथ है, निहायत ही मजबूत है और पहले से ज्यादा मजबूत है। ये मौजूदा हुकूमत की, नौ मंतखब हुकूमत की आप तारीफ भी कर रही हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये जो एहतजाज जारी रखे हुए, आपने कहा ये हम आपका जमहूरी हक है, तो ये जमहूरी हक जो आप इस्तेमाल करने जा रहे हैं डॉक्टर साहब, ये कब तक आप लोग जारी रखेंगे एहतजाज? किस तरह से ये एहतजाज को ख़त्म करवा सकेगी जो हुकूमत है जिसकी आप इतनी तारीफ भी कर रही हैं? काबीना में आएंगे या नहीं, ये सवालात हैं जो BNP के हवाले से उठाए जा रहे हैं कि उनका ये जो जमहूरी हक है, उनका ये जो एहतजाज है, ये किस तरह से ख़त्म हो सकेगा? देखिए जी, मैंने ये कहा कि हमने फ़कत ये डिमांड किया था कि कमेटी बना दें फौरी तौर पे, या कमीशन बना दें, ताकि इस पे तफ्तीश कर ले कि बार बार अहले बलूचिस्तान के खिलाफ ये ऑपरेशन बिलावास्ता ये क्यों होता चला आ रहा है। पंजाब में जो है ना आपने देखा कि वहाँ पे जो है ना डिप्टी स्पीकर को जो है ना आप पार्लियामेंट में जो है ना उसकी जो है ना ज़ुदोखोब किया गया, मारपीट की गई, लेकिन वहाँ पे एक गोली नहीं चली। और यहाँ पे एक बंदा जो है ना, मतलब कुछ चीजें यहाँ से पेट्रोल के 2 कनस्तर उठा के लेके जाता है और अपने बच्चों का पेट पालने के लिए बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश करता है, या बॉर्डर के करीब ही उसे बेच आता है तो उसे गोली का निशाना बनाया जाता है। हम फकत ये कहते हैं कि भाई मुझे भी जो है ना, या तो आप रोजगार दे दें, ज़रा आमदनी मेरे पास है नहीं, इंडस्ट्रीज आपने नहीं खोले, वहाँ पे ज़राअत की बिल्डअप आपने नहीं की, वहाँ पे जो है ना लाइफ स्टॉक की बिल्डअप आपने नहीं की, और जो है ना बारिशें कम होती हैं, लोग जो है ना फकत बॉर्डर ट्रेड पे ही जिंदा है। और बॉर्डर ट्रेड पे जिंदा है इसकी वजह से कि जो चीज़ें ईरान से आती हैं वो सस्ती भी होती हैं, निहायत ही आला किस्म की होती हैं, बेहतर होती हैं। वही चीज़ें पाकिस्तान में भी उससे तसर्रुफ होता है और यही चीज़ें जो है ना अफगानिस्तान भी जाते हैं, बल्कि आपके बड़े शहरों तक, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद तक पहुँचती है। तो आप जो है ना उन गरीबों को इससे महरूम क्यों कर रहे हैं जो अपना रोजी जायज़ तरीके से मेहनत से कमाते हैं। अब रही जहाँ तक जो है ना हमारी जो है ना अल्फ लेने की बात, जो ही कमीशन बनेगी, कमीशन अपना काम शुरू कर देगा, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के वज़रा भी अल्फ लेंगे और इस कारवान में शरीक होंगे। और ये गलत फहमी किसी को नहीं होनी चाहिए कि हम मुकम्मल तौर पे जो है ना PDM को खैरबाद कर चुके हैं, इससे दूर रह चुके हैं। हाँ, एहतजाज हमारा जमहूरी हक है, और आपको पता है फ़कत जमहूरी एहतजाज ही बलूचिस्तान नेशनल पार्टी किया करता है। हमने कभी बंदूक नहीं उठाई, हम कलम के जो है तवज्जुह से जो है एहतजाज रकम करते हैं और साथ ही जो है रिक्वेस्ट करते हैं पाकिस्तान के जो है ना अदलिया से, पाकिस्तान के दीगर अदारों से कि बलूचिस्तान को भी पाकिस्तान का हिस्सा समझ के उनके बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने की किसी हद तक तो कोशिश करें, उन्हें इस हद तक महरूम न रखें कि वो मुतनफ़िर हो, वो दूर हो और उनके ज़हनों में नफरत कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाए। और रही बात जो है ना, इसमें ऐसी कोई बात है नहीं कि लोग ये समझे कि PDM कमज़ोर हो चुका और ये हुकूमत बनते ही ये जो है ना ज़ईफ़ हो चुका है। इस हुकूमत को ज़ईफ़ करने हम नहीं देंगे। शहबाज शरीफ एक अच्छे इंसान है, एक शफीक इंसान है, मेहनती इंसान है, वो काम करने की सलाहियत उसमें है और उसमें जो है शराफत कूट कूट के भरी हुई है। वो निहायत की इज्जत और एहतराम से इस मुल्क के अवाम की वो खिदमत करेंगे और हम उससे मुतमिन है। अल्लाह उसे जो है तौफीक दे और वो हमारे मसाइल को भी हल कर पाए और अब पाकिस्तान के मसाइल को भी हल कर पाए। डॉक्टर साहब, आपने गुज़श्ता हुकूमत के हवाले से बताया उनके डिलीवरी के मामलात और किस तरीके से उन्हें घर भेजा गया, तो अभी जो इत्तेहाद कायम हुआ, हमारे जो मामलात हैं
مسائل ہیں وہ بہت زیادہ ہیں پاکستان کی عوام کے. اتحادیوں کا ہدف عوام کے مسائل ان کا حل ہے یا پھر وزارتیں، یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم فہم و فراست بھی رکھتے ہیں، جو کہ آپ نے خود بھی کہا ہے شہباز شریف صاحب بہت فہم و فراست رکھتے ہیں، آپ کافی تعریف بھی ان کی ہے، تو پھر حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے تو احتجاج کسی صورت بننا ہی نہیں چاہیے تھا موجودہ حالات میں، موجودہ تناظر کو دیکھتے ہوئے؟ احتجاج اس لیے محترمہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، دیکھیں اس وقت بلوچستان میں جو ہے نا وہاں پہ ہمارے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے نا 7-8 بندے، 1-2 کو شہید کر دیا گیا، بعض کو جو ہے نا بھوکا مار دیا گیا، بعض کو جنگلوں اور ویرانوں میں چھوڑ دیا گیا، ان کی گاڑیاں چھین لی گئی، ان کی تمام جتنی بھی پانی وغیرہ جو بھی ان کے پاس جو ہے نا ضروریات زندگی کی چھوٹی موٹی چیزیں تھے انہیں ان سے چھین کے اسے جو ہے نا وہاں پہ پھینک دیا گیا اور وہیں پہ مر گئے. اور اس کے بعد انہیں احتجاج کے بعد 6 بندوں کو جو ہے نا انہوں نے لقمہ اجل بنوایا، جو 1-2 شدید زخمی ہیں، باقی جو ہے نا کمپیریٹیولی بہتر ہے. اب دیکھیے اس کے لیے تو ظاہر میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میں یہاں پہ الف لے لوں، میرے ساتھی الف لے کے اسی کانسٹیٹوئنسی میں جا کے ہم اپنا چہرہ کیسے دکھا سکتے ہیں کہ بھئی ہم نے اپنے جو ہے نا ظلم اور زیادتی کے خلاف احتجاج نہیں کیا. احتجاج جمہوری حق ہوتا ہے ہر ایک کا، جیسے کہ جو ہے نا دیگر سیاسی جماعتیں کرتے ہیں اور اسلام آباد اور کراچی اور دیگر علاقوں میں بھی ہوتی ہیں احتجاج. ہم جمہوری حق استعمال کرتے ہوئے کمیشن کا اس لیے جو مطالبہ کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ یہ حرکتیں بار بار ہوتی چلی آ رہی ہیں. ایف سی بھی ہماری ہے، ہمارے ملک کی ہے، لیکن اس سے جو یہ حرکتیں ہوتی ہیں پنجگور میں بھی، تربت میں بھی، آواران میں بھی، ابھی چاغی میں بھی شروع ہو چکی ہے، دیگر علاقوں میں ہوتی ہے. بھئی اگر کوئی دہشت گرد ہے اسے اگر آپ مار دیں گے سمجھ آنے والی بات ہے. اگر کوئی جو ہے نا اس طرح کی جو ہے نا مطلب آپ کہیں کہ غلط حرکت کرنے والا بندہ ہے یا وہ عملہ آور ہو ہی جاتا ہے جو ہے نا لا انفورسنگ ایجنسی پہ، تو آپ اسے مار دیں. تو جب آپ نہتے لوگوں کو مارتے ہیں تو احتجاج بلوچستان نیشنل پارٹی کا اور بلوچستان کے عوام کا بنیادی حق ہے. وہ حق ہم جو ہے نا ہر وقت استعمال کرتے رہیں گے، میاں صاحب کے سامنے اسے پیش کرتے رہیں گے، ان کے کابینہ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے، جوڈیشری سے بھی درخواست کریں گے، دیگر اداروں سے بھی درخواست کریں گے، اور ایف سی جو بلوچستان میں اس وقت متعین ہے ان سے بھی درخواست کریں گے، ان کے بھی ایڈ سے درخواست کریں گے کہ خدا را بلوچستانیوں کو اپنا سمجھ کے وہاں پہ اقتصادی تبدیلیاں لائیں، وہاں پہ لوگوں کے لیے روزگار کے ذرائع پیدا کروا دیں. فقط اس کی جو ہے نا دولت کو لوٹنے کی پالیسیاں نہیں بنائے، ورنہ یہ نفرتیں جو ہے نا کچھ زیادہ ہی جو ہے نا جم جائیں گی، زیادہ ہو جائیں گی. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بہت زیادہ دور ہوں ایک دوسرے سے. فقط اتنی سی بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. اب رہی بات جو ہے نا احتجاج ہمارا حق ہے، لیکن حکومت کا ہم اس کا ضرور رہیں گے، کیونکہ اس سے اس حکومت کو بنانے میں اور ایک غلط حکومت کو ختم کرنے میں ہمارا بھی ہاتھ ہے، دیگر جماعتوں کا بھی ہاتھ. جی لاسٹ ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ سابق حکومت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سڑکوں پر آنے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے اور وہی دوبارہ سے معاملات سامنے آ رہے ہیں. جمہوری حق کو استعمال کرنے کی بات کی جائے گی. 2018 سے جو کنٹینر کی سیاست تھی وہی دوبارہ سے آغاز ہونے جا رہا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ پی ٹی آئی کی سڑکوں پر آنے سے نئی حکومت کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی؟ دیکھیں جی، مشکلات تو بڑھانے کی خاطر جو ہے نا ان کی تو کوشش ہے. پچھلی حکومت 2 سال تک ہم اس کے جو ہے نا ساتھی رہے. 6 پوائنٹ ہم نے ان کے سامنے پیش کیا، کوئی ایک پوائنٹ بھی اس نے آنر نہیں کیا. جو غلطیاں اس نے کی تھی کل آج ایک ایک کر کے وہ اکثر کہتے چلے آ رہے ہیں میڈیا میں کہ میں نے غلطی کی تھی، میں نے فلاں غلطی کی تھی، میں نے جس پہ فائد کے خلاف جو ریفرنس بھیجا تھا اس میں غلطی کی. تو غلطیاں اپنی گن گن کے اس وقت تسلیم کر رہے ہیں. اور ہمارے ان کے ساتھی ہمارے بھی ساتھ ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے آپ کی قدر نہیں کی، اپنی بڑی غلطیاں کی. اس نے اپنے اتحادیوں کی قدر نہیں کی جو انہیں چھوڑ کے چلے گئے. تو جب ابھی ان کے ذہن میں یہ بسی ہوئی ہے اگر ہم نہیں تو کوئی نہیں. سب سے زیادہ جو ہے نا بیسٹ پاسبل رولر جو ہے نا ہم ہو سکتے ہیں اور کوئی نہیں ہو سکتا. اور رولر اگر بہتر ہوتے تو ہم ان کے اتحادی تھے، ہم ان سے دور کیوں رہتے؟ ہم نے جو ہے نا ظاہر ان سے دوستی کی تھی، دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا. لیکن جب اس نے دوستی کی قدر نہیں کی اور اب وہ چاہتے ہیں کہ بھئی میں کسی نہ کسی چیز پہ روڑوں پہ آ جاؤں، جو ان کا جمہوری حق ہے میں چھیننا نہیں چاہتا ہوں. جدوجہد کرتے رہیں، ان کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ جمہوری طریقے سے عوام کو جو ہے نا تسخیر کریں، ان کے ذہنوں کو تسخیر کریں، انہیں اپنے قریب لے آئیں اور الیکشن جیت جائیں. اب رہی بات جو ہے نا دھمکیاں دو یا میں جو ہے نا حکومت کرنے نہیں دوں گا، میں جو ہے نا مکمل طور پہ سسٹم کو مفلوج کروا دوں گا، تو یہ چیزیں زیب نہیں دیتے. آپ اندازہ کریں کہ اس ملک میں اس حد تک زیادتی ہے کہ کوئی صدر اور گورنر
وہ ریاست کے نہ صدر ہیں نہ گورنر ہے، وہ فقط ایک پارٹی کے صدر اور گورنر اپنے کو کہتے ہیں۔ اخلاقی طور پہ جو ہے نا ہمارے جو بھی وزیر اعظم اور وزراء انہیں جو ہے نا ہر ایک پریزیڈنٹ الف دیتا چلا آیا، حالانکہ ان کی دوستی نہیں رہی، وہ ایک دوسرے سے مخالف تھے، لیکن یہاں پہ جو ہے نا پریزیڈنٹ صاحب کہتے ہیں میں ان کو الف نہیں دوں گا، وہاں پہ جو ہے نا گورنر صاحب کہتے ہیں کہ میں ان کو الف نہیں دوں گا۔ اب دیکھ رہے یہ اس طرح کی چیزیں ہیں کہ فسائیت، ظلم، زیادتی، ایک لڑائی مزاج جو اس وقت بنی ہوئی ہے، اگر وہ عوام میں جائیں گے بھی ناکام ہوں گے، چل لگے گی کہ حکومت بنے گی ایک بار پھر وہ ناکام ہوگی، کبھی وہ کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک مزاج میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ الٹرائٹ مزاج جو ہوگی نا، مسولینی کی جو مزاج ہوگی وہ ایک بار پہلے ناکام ہو چکی، اب بھی ناکام ہوگی۔ عوام میں جانے سے ہم اسے روکتے نہیں ہیں، ہم کرتے ہیں کہ اللہ کرے وہ عوام میں جائیں، عوام کے ذہنوں کو تفسیر کر کے ایک بار پھر اقتدار میں آ کے عوام کی خدمت کریں۔ لیکن ابھی جو غلطیاں اس نے کی ہیں وہ غلطیاں وہ ان کے ذہن میں آہستہ آہستہ آ رہی ہے، اس پہ جو ہے نا وہ یو ٹرن ویسے بھی ماہر ہے، یو ٹرن لینے کے، وہ اس میں معافیا بھی مانگ رہے ہیں۔ اب معافیوں سے جو ہے نا بات آگے نکل گئی ہے، کوئی پارٹی ان پہ اعتبار نہیں کرتا، اور پھر دشنام ترازی کلچر وہ کوئی عام پاکستان میں تھا ہی نہیں۔ اخلاقیات کے مطلب دائرے میں ہی بات کی جاتی تھی، پارلیمنٹ کی بالادستی، پارلیمنٹ میں جو نہایتی احترام سے ایک دوسرے کا خیال کیا جاتا تھا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ ہم بلوچستان نیشنل پارٹی پہ کافی عرصے پہلے ہمارے زوما کو جو ہے نا ملک دشمن کہا جاتا تھا، اب تو پورے اپوزیشن کو ملک دشمن کہا جا رہا ہے۔ اب جو ہے نا ہمارے ایک فواد چودھری صاحب جو ارجائی پارٹی 10 پارٹیاں وہ بدل چکے ہیں، اب وہ کہتے ہیں کہ بھئی سردار اکبر مینگل بھی جو ہے سخت موقف اختیار کر چکے ہیں، وہ بھی ملک دشمن ہے۔ میں نے کہا بابا سردار اکبر مینگل، بلوچستان نیشنل پارٹی، ہمارے جو ہے نا بادشاہ خان سے لے کے نیچے جی ایم سید سے سردار ثاء اللہ مینگل سے جو سے یہ تمام غدار کہلاتے چلے آ رہے تھے۔ مسئلہ تو حل نہیں ہوا، فقط ایک دوسرے کو جو ہے نا نیشا دکھانے اور غدار کہنے سے اگر مسئلہ حل ہوتا ہے تو کہتے رہے میرے بھائی، ہمیں کوئی شکایت آپ سے نہیں ہے، اس لیے کہ آپ جو ہے نا خود اتنے کمزور آدمی ہیں کہ کل کہیں سے بلاوا آ جائے، اشارہ ہو جائے، آپ فوری طور پہ جو ہے نا پی ٹی آئی کو چھوڑ کے اس پارٹی کا نمائندہ بن جائیں گے اور اس کی تعریف اور توسیع کرتے رہیں گے۔ تو اس طرح کے لوگ انہوں نے اپنے گرد جمع کروا دیے جو کارآمد نہیں تھے، اور عمران خان کی پارٹی کو وہ بھی ختم کر چکے، اسے مکمل طور پہ تباہ کر چکے۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ عمران خان میں عقل اور فہم اور فراست تھی ہی نہیں۔ میں خود اپنی پارٹی کی طرف سے جو ہے نا کئی بار اس سے مل چکا ہوں، میرے پارٹی کے رہنما سردار اکبر مینگل ان سے مل چکے جب ان کے اتحادی تھے، وہ تو بات سننے کے لیے تیار نہیں تھے، ایسے بات کیا کرتے تھے جیسے کہ تمام عمر اس نے حکومت کرنی ہے، اس لیے کہ انہیں کوئی ان دنوں میں جو ہے نا ایک سہارا تھا کہ میرے پیچھے اسٹرانگ فورسز ہے۔ اب جب اسٹرانگ فورسز ذرا تھوڑے نیوٹرل ہو گئے تو ان کی جو ہے نا اصلیت سامنے آ گئی۔ تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ان کا جمہوری حق ہے، بھی جمہوری جدوجہد کریں، اخلاقیات کے دائرے میں رہیں، اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ پاکستان میں مطلب آپ دشنام ترازی، ایک دوسرے کو نیچا دکھانا، گالیاں دینا، ایک دوسرے کو ذلیل کرنا، ایک دوسرے کو روڈوں پہ جو ہے نا اس کی پٹائی کرنا، اور ایک دوسرے کو جو ہے نا حد سے زیادہ بدنام کرنے کا جو کلچر ہے، یہ پی ٹی آئی کی دین ہے، جس سے ہماری جان خدا کرے کہ چھوٹے، ایک ابھی تک تو چھوٹ چکی ہے، آگے اللہ کرے دیگر پارٹیاں بھی اس سے دور رہیں۔ بہت شکریہ سینٹر ڈاکٹر جہازیب جمال دینی صاحب، بی ایم پی کے رہنما ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جو معاملات ہیں، گلے شکوے ہیں جو اپنے گورنمنٹ کے حوالے سے، بلوچستان کے معاملات جو چل رہی ہیں اس حوالے سے انہوں نے تفصیلاً اپنا موقف دیا۔ اسی معاملات کے لے کر پاکستان تحریک انصاف کا موقف کیا ہے، وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے، سڑکوں پر آ کے کون سے اہداف حاصل کریں گے، اس پر بھی بات کریں گے۔ ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے گا۔
प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे और बात कर रही हैं हुकूमत के सफ़र के आगाज़ के साथ ही उनके इत्तेहादियों के नाराज़ होने के हवाले से। और हमने ये भी देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है वो सड़कों पर निकल आई है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस सड़कों पर निकल कर तहरीक इंसाफ कौन सा हदफ हासिल करना चाहती है। इसी पर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लाल चंद साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, हमें उन्हें ज्वाइन किया है। लाल चंद साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। मेरा सवाल आपसे यही है, इत्तेहादियों हुकूमती इत्तेहादियों के हवाले से जो मामला सामने आ रहे हैं उस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन अब आप लोगों की जमात सड़कों पर निकलने के आने के हवाले से बात कर रही है, टफ टाइम देने की बात कर रही है। यही पहले भी होता रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सड़कों पर निकल के अब कौन सा हदफ हासिल करना चाहती है लालचंद साहब? शुक्रिया एरम। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समझती है कि उनके खिलाफ एक साजिश हुई जो एक बैरूनी मुल्क से हुई और एक साजिश के तहत हमारी हुकूमत को हटाया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हर मुमकिन कोशिश की कि जो हमारा इल्ज़ाम है उसकी एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे इन्वेस्टिगेशन हो जिससे दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। उस वक्त इमरान खान ने ये जो लेटर था जिसकी बात हो रही है वो कैबिनेट में पेश किया, सीनियर सहाफ़ियों को दिखाया, लेकिन वो कंट्रोवर्सी खत्म नहीं हुई। फाइनली हमने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि सुप्रीम कोर्ट उसको लेटर को देखे या उस पर कोई उस पर अपना ऑब्जर्वेशन दे, लेकिन वहाँ पे भी हमें कोई रिलीफ नहीं मिला। जब अदम एतमाद का वोट हो रहा था तब हमने पूरी पार्लियामेंट को कहा कि इन कैमरा आप सेशन कर ले और वो आप लेटर देख ले और पूरी ब्रीफिंग ले ले, तो अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह एक बैनुल अक़वामी साजिश के तहत पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत की जा रही है। लेकिन देखिए, कोई भी जो इंस्टीट्यूशन या कोई भी इदारा इस बात पे राजी नहीं हुआ और हम समझते हैं कि ये पाकिस्तान को गुलामी की तरफ धकेलने की साजिश है और हर सूरत में हम इसकी इन्वेस्टिगेशन कराएंगे। और अभी भी हम अपील कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस इसका सुओ मोटो नोटिस ले और स्पीकर साहब ने, डिप्टी स्पीकर जो थे कासिम सूरी साहब, उन्होंने भी ये लेटर कोर्ट को भिजवा दिया है कि उसमें सुओ मोटो ले और उसमें इन्वेस्टिगेशन या कमीशन जोड़े। जब तक जो मामलात को हतमी जो है अंजाम तक नहीं पहुंचाएंगे तो इमरान खान कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते कि कोई और मुल्क हमारे अंदरूनी मामलात में मदाखलत करे और रिजीम चेंज करे। अभी हमने जलसे किए हैं और रेजिग्नेशन दिए हैं, जलसे किए हैं और जलसू करने के बाद हम खामोशी से बैठने वाले नहीं हैं। और आप लोग असेंबली में नहीं बैठेंगे, आप तो असेंबली में नहीं बैठेंगे, कौमी असेंबली से इस्तीफे देंगे, केपी की हुकूमत से इस्तीफे देंगे, क्योंकि जो सवालात सामने आपने रखे साजिश के हवाले से, तो स्ट्रॉन्ग अपोजिशन का रोल प्ले करना चाहिए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान साहब को असेंबली में बैठकर हिज़्ब इख्तिलाफ का एक बेहतर रोल प्ले करें, क्योंकि अब कम ही टेन्योर रह गया है, टेन्योर खत्म होगा तो यही अवाम है और इसी अवाम में अगर इमरान खान की मकबूलियत होगी तो दोबारा मुंतखब करके ले आएगी। लेकिन अब एक स्ट्रॉन्ग रोल तो प्ले करें अपोजिशन होने के नाते। एरम, बात सुने, ये वही अपोजिशन है जो 2018 से लेके 2022 आने तक ये कहती रही है कि ये असेंबली जो है ये इलेक्टेड नहीं है, सिलेक्टेड है, प्राइम मिनिस्टर सिलेक्टेड है। इलेक्शन में धांधली हुई, इलेक्शन ठीक नहीं हुए थे और मुस्तकिल वो एक मुतालबा कर रहे थे कि री इलेक्शन कराया जाए। हम भी ये कह रहे हैं कि इन सब कंट्रोल ये नामुमकिन है कि ये जो अलायंस है जो अभी बना हुआ है, जिस तरह से ये 10 दिन तक ये एक अपनी कैबिनेट नहीं बना सके, जो इतने सारे एक्सपीरियंस, यानी कौन हो सकता है ज़फर साहब से ज्यादा एक्सपीरियंस कौन हो सकता है? बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरीम नवाज, अख्तर मेंगल, मौलाना फजल, मतलब इतने सीनियर लोग बैठे थे, लेकिन 10 दिन लगे हुए इनको कैबिनेट फॉर्म करने में। तो आप अंदाजा लगा ले कि ये मुल्क को एक इकोनॉमिकल क्राइसिस की तरफ धकेल देंगे, ये मुल्क को एक पॉलिटिकल टर्मोइल की तरफ धकेल देंगे। ये पाकिस्तान के किसी भी सूरत में हक में नहीं है। आपने कल देखा JUI ने कहा है, मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि फौरी तौर पर इलेक्शन होना चाहिए। इनके अंदर से नून लीग की जानिब से भी कहा गया है, मौलाना साहब ने भी कहा है कबल अज वक्त इंतखाबात होने चाहिए, नून लीग भी कह रही है कबल अज वक्त इंतखाबात होने चाहिए। लेकिन किसी भी क्राइटेरिया को अगर अपनाना होता है तो उसमें अपना किरदार तो अदा करना पड़ता है। लेकिन ये है कि जो कुत्ते इनको इस पोजीशन में ले आई हैं, सिर्फ वो नहीं चाहती इलेक्शन होना चाहिए, ये सारे मजबूर हैं, इनके घुटने टेके हुए हैं, ये चाहते हुए भी इलेक्शन नहीं करा पा रहे हैं और हम चाहते इलेक्शन कराएं, क्योंकि जिनको ये जो कुत्ते इनको लाई हैं
یہ ان کو خوش کرنا چاہتی ہیں، اور جب تک نئے الیکشن نہیں ہوں گے یہ پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی. آپ آگے بھی دیکھیں گی یہ لاہور جلسے کے بعد ہم زیادہ اقدامات کریں گے، ہم ان کو مجبور کر دیں کہ الیکشنز کی طرف جائیں، اور الیکشنز کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ہم نے 2014 میں بھی ریزگنیشن دیے تھے جو انہوں نے قبول نہیں کیے، پھر ہم پارلیمنٹ میں کے ساتھ بیٹھے تھے تو پھر بھی جو انتخابات ہوئے 2018 میں وہ انہوں نے نہیں مانے. تو اب بڑی پچ پہ کھیلنے کا ٹائم ہے، بڑی پچ پہ جانا چاہیے، جو پچ عوام کی پچ ہے، اور عوام جس کو ووٹ دے وہ آئے اور ریفارمز کرے اور اس ملک کو آگے چلائے. اب سوال یہ ہے کہ 31 وزراء 3 وزراء مملکت اور 3 مشیروں نے حلف اٹھا لیا ہے. وفاقی کابینہ کے جو ہیں وہ ٹیم مکمل ہو چکی ہے. ڈیلیور کرنے کے حوالے سے آپ نے بھی دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ بھی ٹرینڈ چل رہا ہے، گو کہ وزیر اعظم شہباز شریف کے حوالے سے یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ وہ صبح سویرے اٹھ کر چھوٹے چھوٹے منصوبوں کے لیے بڑی فکر مندی شو کرتی ہیں، تو ان کو پی ایم شپ اور سی ایم شپ میں فرق ابھی آئندہ آنے والے عرصے میں کچھ سمجھنا ہوگا کہ کیا فرق ہے. لیکن وہ تو ڈیلیور کرنے کے حوالے سے، عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے، کام کرنے کے حوالے سے وہ تو ایکٹیولی اپنا رول پلے کر رہی ہیں. تو سر میرا سوال آپ سے پھر وہ یہ ہے کہ آپ لوگ بھی اپنا اپوزیشن ہونے کے ناطے ایکٹیولی رول پلے کریں. ہاں ارم، ہم اپنا رول جو ہمیں کرنا چاہیے وہ کر رہے ہیں. سڑکوں پر آ کر آپ رول پلے کریں گے، جلسے جلوسوں میں رول پلے کریں گے. جی، یہ جو عوام کو ریلیف دینے کے حوالے سے کام کر رہے ہیں، انہوں نے آتی کہا تھا کہ ہم ملازمین کی 10% پے جو ہے بڑھا رہے ہیں. وہ بڑھائی کیوں نہیں انہوں نے، اس سے یہ کیوں مکر گئے؟ انہوں نے آتی کہا کہ ہم مہنگائی کو کنٹرول کر لیں گے، تو چینی کیوں مہنگی ہوئی 10 روپے، گھی کیوں مہنگا ہو گیا 10 روپے، 5 روپے، بجلی کیوں مہنگی ہو گئی؟ دیکھیں ہاتھی کے دانت دکھانے کے ایک اور کھانے کے دوسرے ہوتے. یہ بڑے فریڈم آف ایکسپریشن کے جو ہے نا چیمپئن بنے ہوئے گھومتے تھے. انہوں نے آتے ہمارے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو گرفتار کرنا شروع کر دیا. انہوں نے حکومت نہیں بنائی تھی تو ہمارے لوگوں کو انہوں نے لو فلائی لسٹ میں شامل کر دیا. تو ان کے کہنے کی چیزیں ایک اور ہیں اور کرنے کی چیزیں اور ہیں. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ ابھی یہ کچھ یہ کر سکتے ہیں کیونکہ ان کو عوام کا اعتماد نہیں ہے. جب تک عوام کا اعتماد نہ ہو ان کو کوئی کامیابی نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے، عوام کا اعتماد آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کا اعتماد پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف آدھے سے زیادہ جو کیبنٹ ہے وہ نیب زدہ ہے. وہ خود پرائم منسٹر سے لے کے کئی لوگ جو ہے وہ ضمانتوں پہ رہا ہے. آپ اندازہ لگائیں، ہمارے ڈاکٹر فیصل سلطان تھے، وہ یو ایس اے سے جو ہے ڈگری لے کے آئے ہوئے تھے. انہوں نے ان کی جگہ کس کو لگایا ہے؟ جو اردو یونیورسٹی میں اردو کی ڈگری لی ہوئی ہے ان کو وزیر لگا دیا ہے. آپ دیکھیں جو ہماری ثانیہ نشتر تھی وہ یو ایس اے سے ڈگری لے کے پی ایچ ڈی تھی، ان کی جگہ کس کو لگا دیا ہے؟ اس کو لگا دیا ہے جو خود ابھی فیک ڈگری میں ان کا کیس چل رہا ہے. تو یہ ان کا جو ہے نا ملک سے، اس قوم سے ان کو کوئی محبت نہیں ہے. ان کو صرف لوگ ایڈجسٹ کرنے ہیں اور ان کو سیاست برائے سیاست کرنی ہے. کیسز کا سامنا آپ لوگ کریں کہ پاکستان تحریک انصاف فور فنڈنگ کیس بھی سامنے ہے، اس کے حوالے سے بھی کوئی نہ کوئی فیصلے سامنے آنے کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ بھی دیگر کیسز آپ لوگوں کے متعلق رکھے جا رہے ہیں. تو یہ کیسز ایک طرف ہیں، ایک طرف نو منتخب حکومت ہے جس نے باغ طور سنبھالی ہے، دوسری جانب آپ لوگوں کی صورت میں اپوزیشن ہے جو سڑکوں پر موجود ہے. تو پھر اقتدار کی جو جنگ ہے، یہ جو حصول اقتدار ہے، یہ تو سب سے پریورٹی پر آ گیا. پھر عوام اور عوام کے مسائل، اور عوام تو پریورٹی پہ نہ ہوئی. لال چند صاحب، جہاں تک کیسز کی بات ہے، فارن فنڈنگ کا کیس ہے جو ہائی کورٹ کے حکم پہ آج سے اس کی دہلی سنوائی شروع ہوئی ہے. ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ بالکل سنا جائے. سب کی فارن فنڈنگ کی جو اسکروٹنی ہونا چاہیے، لیکن سنگل آؤٹ نہیں ہونا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کے خلاف صرف نہیں ہونا چاہیے. ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ کل سے ہی کریں اور سب پولیٹیکل پارٹیز کا ایک ساتھ وہ پروسیس شروع کیا جائے. الیکشن کمیشن خود مکمل نہیں ہے، ان کے 2 ممبران نہیں ہیں، اور انکمپلیٹ الیکشن کمیشن ہے. اور اس کی آپ نے ماضی میں بھی دیکھا، ہمیں ان سے شکایت رہی ہے اور ہم شکایت کرتے رہے ہیں. اور ریسنٹلی یہ ڈسکلوجر بھی آیا ہے کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے وہ کہاں سے جو ہے ڈرائیو کرتے ہیں، کہاں سے ان کی ریکمنڈیشن آئی تھی، تو وہ بھی عوام کے سامنے ہے. اس صورتحال میں اس چیف الیکشن کمشنر کو یہ سینسیٹیو کیسز ہیں، ان کو نہیں دیکھنا چاہیے، ان کو ریزائن کر دینا چاہیے، یا جو ہے سب کی ایک ساتھ جو ہے کی سنوائی شروع کرنا چاہیے. عوام کا فائدہ صرف تبھی ہوگا، اور یہ عوام کا کہ کوئی ایسی حکومت جو تو کسی کی اسٹوج ہو، کسی کی
कठपुतली हो किसी बैरूनी ताकत की, तो वो आवाम को कोई फायदा नहीं दे सकती, और या गुलामी की तरफ जो धकेल रही है जो हुकूमत, वो हुकूमत इस आवाम को कोई फायदा नहीं दे सकती। अब इस आवाम का फायदा इसी में है कि एक जमहूरियत जो है परवान चढ़े और फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस हो, और जो हुकूमत बने सब उसको कबूल करें। ठीक है, आपका ये मौक़िफ़ तो सामने आ गया। बिलफर्ज अगर ये जो 1.5 साल का अरसा है इसमें नहीं कबलत वक्त इंतखाबात के हवाले से मामला तय पाते, क्योंकि अदाद शुमार के हवाले से बात की जाती है, सेंसस के हवाले से बात की जाती है, दीगर मामलात हैं। इलेक्शन कमीशन ने भी कहा है कि जो टाइम एक टेन्योर है वो उन्होंने मांगा है कि 7 से 8 माह लगेंगे। तो इन सारे मामलात को देखते हुए तब तक पाकिस्तान तरीके इंसाफ सड़कों पर ही रहेगी, और अगर ये नई कबलत वक्त इंतखाबात भी होते, ये टेन्योर भी पूरा होता है, तो फिर आप लोगों का लाही अमल क्या होगा? देखिए, जहाँ तक संसद तक होने की बात है तो ये एक जमहूरी अमल है और हम ये अमल करते रहेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि इस मुल्क को हर सूरत में तरक्की की राह पे। सर, यही अमल तो पीडीएम ने करके आप लोगों की हुकूमत को भेजा है। सुने इन्होंने बड़ी बगड़े बजाई थी कि हमारे आती जो है वो डॉलर जो है सस्ता हो गया है। जैसे इन्होंने कैबिनेट अनाउंस की है कल, तो आपने देखा है कि डॉलर 2 रुपए से ज्यादा बढ़ गया है, क्योंकि लोग देख रहे हैं, इन्वेस्टर देख रहे हैं, ये सारे वो लोग आ गए हैं जो डॉलर लेके बाहर भेजने वाले आ गए हैं, तो उन्होंने डॉलर फिर से महंगा हो गया है। तो हम जमहूरियत में एहतजाज हमारा हक है, हम तब तक अपनी जदोजहद जारी रखेंगे जब तक इलेक्शन। मेरा सवाल आपसे वही है लालचंद साहब कि 2018 में भी यही जमहूरियत की बात की जा रही थी। मेरा सवाल आपसे वही है, लास्टली सवाल आपसे मैं कर रही हूँ कि जो 2018 में जो कंटेनर की सियासत थी, जो कंटेनर के ऊपर जमहूरी हक इस्तेमाल किया जा रहा था, वही जमहूरी हक आप लोगों के टेन्योर में 3 साढ़े 3 साल में अपोजिशन कह रही है, उस वक्त की अपोजिशन ने कहा है कि हमने 2-2.5 साल तो छेड़ा ही नहीं, तंग ही नहीं किया, लेकिन उसके बाद यही जमहूरी हक इस्तेमाल किया गया और बिलाखिर एक साजिशी खत की बदौलत जो है जो गुज़श्ता हुकूमत है वो चली गई। तो अब आप लोग भी यही जमहूरी हक इस्तेमाल करेंगे? ये सियासत में, ये हमारी जमहूरियत में यही रिवायत परवान चढ़ेगी? अब ये रवायत आज की नहीं, ये रवायत पुरानी जमहूरी है। ये पाकिस्तान का आइन भी उसकी जमानत देता है। हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान के कानून, पाकिस्तान के इदारों की जो एहतराम करते हुए अपना हक इस्तेमाल करेगी, चाहे वो रोडों पे करना पड़े, चाहे वो अदालतों में करना पड़े, चाहे किसी भी फोरम पे करना पड़े। ठीक, ये हक इस्तेमाल किया जाता रहेगा। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लालचंद साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद थे, और जो बात की जा रही है कि जमहूरी हक को इस्तेमाल किया जाएगा, हमने ये भी देखा है, सवाल जिस तरीके से हमने किया है कि हसूल इक़्तिदार ज़्यादा प्रायोरिटी पर है, मुल्क की भागदौड़ संभालना, आवाम को डिलीवर करके देना, आवाम के मसाइल हल करना, क्या ये बेहतर रहेंगे या ये प्रायोरिटी रहेगी, या कि फिर जमहूरी हक को इस्तेमाल करना, सड़कों पर आना, एहतजाज करना? इसी तरीके से हर हुकूमत के लिए अपोजिशन, उस वक्त की हुकूमत जो होगी वो इसी तरीके से जमहूरी हक इस्तेमाल करके मामलात को लेकर आगे चलने की कोशिश की जाएगी। तो पाकिस्तान में ये एक वाज़ेह होना बहुत ज़रूरी है कि जमहूरी हक कब और कैसे और कहाँ पे इस्तेमाल किया जाना चाहिए, और प्रायोरिटीज़ पाकिस्तानी सियासत में क्या होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया लालचंद साहब हमारे साथ मौजूद है। प्रोग्राम सियासत और रियासत का वक्त पहुँचाते हैं। अपनी मेज़बान इरम चौधरी को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।